बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। काजी फाइज ईसा के आने से पहले शोर था कि वो आएंगे तो मुल्क में इंसाफ का बोलबाला होगा। मुल्क में जारी लाकानूनियत, इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां और लोगों को जबरी तौर पर गायब करने का जो सिलसिला है वो रुक जाएगा, मगर उनको आए 1.5 माह से जायद का अरसा हो गया, मगर अभी तक इनमें से किसी एक चीज पर भी काबू नहीं पाया गया, बल्कि उल्टा असूली जज मजीद बेनकाब हो गए हैं केसेस में। जिस तरह वो इमरान खान को निशाना बना रहे हैं, वकला से लड़ रहे हैं, ये सब एक जगह। उन्होंने जस्टिस बंदयाल के दौर में बेंचेस की तश्कील पर जिस तरह उनके हामियों ने टारगेट किया, वो भी एक तारीख है। हर बेंच पर जस्टिस बंदयाल को निशाना बनाया जाता था। कुछ बाजारी साफी बेहुदा अलकाबात से भी उनको नवाजते थे। उनकी कोर्ट को सास कोर्ट पुकारा जाता था, मगर आज जब नैब तरामीम की इंट्रा कोर्ट अपील पर काजी साहब ने जो बेंच तश्कील दिया, उसको देखकर मैं दंग रह गया। जिस पर बंदयाल पर तनकीद की जाती थी, वही काम काजी फायज ईसा कर रहे हैं। उन्होंने ऐसा बेंच बनाया है जो उनके हमख्याल जजेस पर मुश्तमिल है, जिसको देखकर एक चीज वाजे हो गई है कि नैब तरामीम केस में फैसला क्या आएगा। इस पर वो असूली साफी खामोश क्यों हैं? उनको सांप सूंघ गया है? क्या मामला है? आज मैंने हसनात मलिक, कयूम सिद्दीकी, मतीउल्लाह जान, साकिब बशीर समेत सबके ट्विटर अकाउंट बार बार देखे और इंतजार करता रहा कि वो इस पर क्या कहते हैं, मगर वो खामोश हैं। ऐसे लग रहा है कि बंदयाल के हमख्याल बेंचेस पर तनकीद करने वाले असूली साफी भूटान चले गए हों। इस सब से एक बात तो वाजे हो गई है, वो जो एक शोर था कि काजी आएगा तो इंसाफ होगा, एक मसीहा के तौर पे उनको सामने लाया जा रहा था, मगर यहाँ तो खेल ही कुछ और चल रहा है। अपने मुखालिफ जजेस को जिस तरह से निशाना बनाया जा रहा है, इसकी मिसाल भी नहीं मिलती। हमने देखा कि आईने पाकिस्तान का साथ और मुक्तदरा की नींदें उड़ा देने वाले जज मज़ाहिर नकवी को जिस तरह शोकाज नोटिस जारी किया गया है, इससे साफ जाहिर होता है कि काजी की मुक्तदरा के साथ मिलाप हो चुका है। इस हवाले से मैं पहले ही आपको बता चुका हूं कि जब काजी आने वाले थे तो ये खबर आई थी कि आर्मी चीफ ने कहा कि 17 सितंबर के बाद की सुप्रीम कोर्ट से हमारे मामला तय हो जाएंगे। हालांकि इसकी कोई तरदीद भी नहीं आई, तस्दीक भी नहीं हुई, मगर अब हमें वो सब कुछ दिखाई दे रहा है। मुल्क में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियां वैसी की वैसी ही जारी हैं। इसमें कमी आने के बजाय रोज बरोज इसमें इजाफा होता जा रहा है। सब पार्टियों को जलसा करने की इजाजत है, मगर तहरीक इंसाफ को इजाजत नहीं। आज हमने जो शेर इक़्तिदार के मनाजिर देखे, फलस्तीन के मुसलमानों के हक में एहतजाज करने पर जिस तरह पुलिस ने जमात इस्लामी को निशाना बनाया, जिस तरह ताकत का इस्तेमाल किया, इसकी मिसाल भी नहीं मिलती। पूरी दुनिया में लोग सड़कों पर हैं। इसराइल की बर्बरियत पर लोग सरापा एहतजाज हैं। आज लाखों लोगों ने लंदन में एहतजाज किया, फलस्तीन के मुसलमानों के साथ इजहार यकजहती किया। वहां पर इस्लाम के नाम पर बनने वाले मुल्क पाकिस्तान में फलस्तीनियों के हक में एहतजाज करना जुर्म बना दिया गया है। तो इसकी भी जितनी मुजम्मत की जाए कम है। आज जो तस्वीर हमें नजर आई, जिस तरह पुलिस जो है अपना एक तरह से हमने देखा कि जो है एक आम शहरियों के ऊपर, पुरअमन शहरियों के ऊपर, जिनके हाथ में कोई डंडा नहीं था, कोई लाठी नहीं थी, सिर्फ वो जो है गजा में जो मुसलमान हैं, जिनके ऊपर इसराइल की जानिब से जुल्म और बर्बरियत की जा रही है, जिस तरह उनको मौत की घाट उतारा जा रहा है। गजा के मुसलमान इस वक्त आलम इस्लाम की तरफ देख रहे हैं, इस्लामी ममालिक की तरफ देख रहे हैं। एक तरफ
پاکستان ایٹمی طاقت تو ہے، مگر دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس ملک کے اندر فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا جرم بنا دیا گیا ہے۔ جو بھی فلسطین کے حق میں نکلتا ہے ان کو دھر لیا جاتا ہے، ان کو اٹھا لیا جاتا ہے، کوئی احتجاج کی اجازت نہیں ہے۔ اور وہیں پر ہم دیکھ رہے ہیں کہ ایک لاڈلا جو لندن سے جدہ سے دبئی آتا ہے، پھر ان کو ایک بڑے شاہانہ پروٹوکول کے ساتھ وطن واپس لایا جاتا ہے، پھر جو انصاف ہوتا ہے اس کی بھی نظیر نہیں ملتی۔ پھر جس طرح پوری ریاستی مشینری، پوری ریاست جو ہے ایک ہو کر، جس طرح ہم نے دیکھا کہ ان کے جلسے کو آرگنائز کیا جاتا ہے، ایک سزا یافتہ مجرم کو جس طرح سرکاری اہلکار جس طرح پروٹوکول دے رہے ہوتے ہیں، جس طرح پولیس اہلکار ان کو سلیوٹ مار رہے ہوتے ہیں، وہ بھی ہم نے یہ بھی مناظر دیکھے۔ اور دوسری طرف ملک کے مقبول لیڈر کو جس طرح جھوٹے کیسز کے اندر، بھونڈے کیسز کے اندر پابند سلاسل کیا ہوا ہے، جیل میں ڈالا ہوا ہے، اور جو ظلم ان کی پارٹی کے اوپر کیا جا رہا ہے، جو بربریت کی جا رہی ہے، جس طرح ان کی پارٹی کو توڑا جا رہا ہے، اس کی بھی مثال ہمیں نہیں ملتی، اس کی بھی ہمیں کوئی نظیر نہیں ملتی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ اب ایک نیا سلسلہ شروع ہو گیا ہے۔ ایک جو ہے رانا عزیر صاحب، ان کو اٹھایا جاتا ہے، ان کے والد کو اٹھایا جاتا ہے، وہ ایک صحافی ہیں جو ہے بے لاگ گفتگو کرتے ہیں، ان کو اٹھایا جاتا ہے۔ اٹھانے کے بعد وہ ایک ویڈیو جاری کرتے ہیں، اس کے اندر وہ کہتے ہیں کہ جی مجھے بہکایا گیا، ہمیں بتایا گیا کہ آپ نے اداروں کے خلاف بات کرنی ہے، آپ نے یہ کرنا ہے، وہ کرنا ہے۔ حالانکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ افواج پاکستان اس ملک کی ضامن ہے، اس ملک کی جو ہے آج ہم جو سکون کی نیند سو رہے ہیں، آج جو ہم جو ہے ایک بلا خوف و خطر گھوم پھر رہے ہیں، سکون کی نیند سوتے ہیں، اس کی واحد وجہ افواج پاکستان ہے، ان کی بے مثال لازوال قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ پچھلے 1.5 سال سے جو کچھ اس ملک میں ہوا، رجیم چینج، پھر 9 مئی کے واقعات، اس کے بعد جو ہے تنقید بھی ہو رہی ہے۔ یہ تنقید کا مقصد افواج پاکستان کو نشانہ نہیں بنانا، اور ہم افواج پاکستان کی بات نہیں کر، کم از کم میں تو نہیں کر رہا، ہاں 1-2 لوگوں کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ان کے اوپر جو الزامات لگ رہے ہیں، جس طرح سے ایک جو ہے یک طرفہ کاروائیاں ہو رہی ہیں جو بھی اس ملک میں ہو رہا ہے، تو اس حوالے سے تو آواز بھی اٹھے گی، تنقید بھی ہوگی، سوال بھی اٹھے گا۔ تو سوال اٹھانا جرم نہیں ہے، کسی کی بھی تنقید کو جو ہے اس طرح نہ لیا جائے، اختلاف جو ہے ایک اختلافی جو آوازیں ہیں ان کو اس طرح دبانا، ان کو اس طرح سے جھکانا، ان کو اس طرح سے توڑنا، یہ جو ہے آزاد معاشروں میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہ تھی میری اب تک کی ویڈیو، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔